بسم الله. اقرأ باسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحیم. سامعین محترم، سورۃ الصافات جو ہم سبکن سیکھ رہے ہیں، رکوع نمبر 2 ہم نے سبکن شروع کیا ہوا ہے. ایک حصہ ہم نے پچھلے سبق میں پڑھا ہے. رکوع نمبر 2 کا بقیہ حصہ اب ہم اس سبق میں شروع کر رہے ہیں. آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو سیکھنے میں شامل ہو جائیں. سامعین محترم، یہاں تک ہم نے رکوع نمبر 2 کا پہلا حصہ پڑھا ہے. یہاں سے رکوع نمبر 2 کا بقیہ حصہ ہم شروع کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ يَتَسَاءَلُونَ قَالَ قائل منهم قال قائل منهم
إنه إني منهم إني إني كان لي قرين إني كان لي قرين يقول أئنك يقول أئنك لمن المصدقين لمن المصدق لمن المصدق لمن المصدقين أإذا متنا أإذا متنا وكنا ترابا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه فاطلع فرآه في سواء الجحيم في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين لكنت من
मुहदरीन अफमा नहनु अफमा नहनु बिमय्यि बिमय्यितीन बिमय्यितीन इल्ला मौततनल ऊला इल्ला मौततनल ऊला वमा नहनु वमा नहनु बिमुअज़्ज़बीन बिमुअज़्ज़बीन इन्न हाज़ल इन्न हाज़ा इन्न हाज़ा लहुवल लहुवल फौजुल अज़ीम लहुवल फौजुल अज़ीम लिमिस्लि हाज़ा लिमिस्लि हाज़ा फलयअमलिल फलयअमलिल लाम लाम ज़ेर लिल फलयअमलिल आमिलून अज़ालिका अदालिका खैरुन नुज़ुलन खैरुन नुज़ुलन अम शजरतुज़ ज़क़ूम अम शजरतुज़ ज़क़ूम शजरतुज़ ज़क़ूम इन्ना जअलनाहा इन्ना जअलनाहा फितनतल लिज़्ज़ालिमीन फितनतल लिज़्ज़ालिमीन इन्नहा शजरतुन इन्नहा शजरतुन तखरुजु शजरतुन तखरुजु फी अस्लिल जहीम फी अस्लिल जहीम तलउहा तलउहा कअन्नहु कअन्नहु रुऊसुश शयातीन रुऊसुश शयातीन फ़इन्नहुम
फ़इन्नहुम लआकिलून, फ़इन्नहुम लआकिलून मिन्हा, लआकिलून मिन्हा फमाली, फमालिऊन, फमालिऊन मिन्हल बुतून, मिन्हल बुतून तुम्म इन्न लहुम, तुम्म इन्न लहुम, इन्न लहुम अलैहा, अलैहा लशौबम मिन हमीम, लशौबम बादो जबर मीम बम, लशौबम मिन हमीम तुम्मा इन्न मरजिअहुम, तुम्मा इन्न मरजिअहुम, मरजिअहुम लइलल, लइलल जहीम, लइलल जहीम इन्नहुम अल्फौ, इन्नहुम अल्फौ आबाअहुम, आबाअहुम ضالين, آباءهم ضالين فهم على آثارهم، فهم على آثارهم يهرعون، يهرعون ولقد، ولقد ضل، ولقد ضل قبلهم، قبلهم أكثر الأولين، أكثر الأولين، أولين ولقد أرسلنا، ولقد أرسلنا فيهم منذرين، فيهم منذرين فانظر، فانظر كيف كان، فانظر كيف كان عاقبة
आक़िबतुल मुनज़रीन, आक़िबतुल मुनज़रीन, इल्ला इबादल्लाहिल, इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन। सामीन मोहतरम, सूरतुस साफ़ात रुकू नंबर 2 जो हमने बकिया हिस्सा शुरू किया है वो भी यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। यानी सूरतुस साफ़ात के 2 रुकू हमने मुकम्मल पढ़ लिए हैं। इंशाअल्लाह अगले सबक में हम सूरतुस साफ़ात रुकू नंबर 3 शुरू करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ अल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। सुब्हान